अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैज़ान अलाई। बात करेंगे जनूब मशरकी एशियाई खित्ते या जनूबी एशिया के खित्ते के हवाले से जो एक तरह से सफारती सरगर्मियाँ उसमें तेज़ी आ गई। आप जानते हैं कि शाह महमूद कुरैशी पाकिस्तान के जो फ़ॉरेन मिनिस्टर हैं, उन्होंने 4 ममालिक के दौरे पर वो गुज़श्ता रोज़ चले गए थे। उज़्बेकिस्तान ताजिकिस्तान का वो दौरा मुकम्मल कर चुके हैं, अब ईरान की तरफ वो जाएँगे। अब बुनियादी तौर पर इन दौरों का मकसद क्या है उस हवाले से बात करेंगे। और जो चीन के वज़ीर आज़म, चीन के जो सदर हैं, उन्होंने उनकी फ़ोन कॉल हुई है प्यूटन के साथ, उस हवाले से बात करेंगे। और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ प्यूटन की जो बातचीत हुई है इस हवाले से समझने की कोशिश करेंगे। और बात करेंगे अमेरिका की पॉलिसी जो इस वक्त उसने इख्तियार की हुई है कि वो इस मामलात को, अफगानिस्तान के मामलात को या इस खित्ते के मामलात को किस तरह डील करने जा रहा है, उसमें कौन सी पॉलिसीज़ में तब्दीलियाँ आ रही हैं। अगर तब्दीलियाँ नहीं भी आई तो उस हवाले से जो पॉलिसी में थोड़ा बहुत फ़र्क है वो क्या है उसको समझने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान के फ़ॉरेन मिनिस्टर जो शाह महमूद कुरैशी है, बुनियादी तौर पर वो 4 रोज़ा दौरे पर गए हैं। इस दौरे की जो सबसे अहम खासियत जो बुनियादी तौर पर यही है कि अफगानिस्तान के मामले को लेकर तमाम जो फ़रीक हैं ना उनको बुनियादी तौर पर एतमाद में लिया जाएगा। एतमाद में इस लिहाज से लिया जाएगा कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो एक ऐसी हुकूमत कायम हो जो बुनियादी तौर पर तमाम जो जितनी भी एथनिक डाइवर्सिटी है इस माशरे में, अफ़गानिस्तान के अंदर तमाम ग्रोह जो इस हुकूमत में शरीक हों, और ताकि तमाम ममालिक को जितने भी इस हवाले से अफ़गानिस्तान के मामले पर एक तरह से तहफ़्फ़ुज़ात है उसको भी दूर किया जाए। बुनियादी तौर पर जब सफारती ताल्लुकात कायम किए जाते हैं या सफारती या कोई दौरा किया जाता है, वहाँ पर बुनियादी तौर पर कुछ मामला जो होते हैं या जो रवायती बयानात होते हैं जिसमें हम कह सकते हैं कि म्यूचुअल इंटरेस्ट के हवाले से कि दो तरफा ताल्लुकात उसको मज़ीद इजाफा किया जाएगा, तो ये एक तरह के रवायती बयानात होते हैं। लेकिन अभी जो मौजूदा सूरत हाल में जो दौरा किया गया है वो बुनियादी तौर पर अफ़गानिस्तान के ही लिहाज से अहमियत रखता है। क्योंकि अगर आप ये कहें कि मशरकी एशियाई जो ममालिक हैं वो इस खित्ते की इकॉनमी के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं, तो इसमें कोई शक व शुबे वाली या कोई गलत बात नहीं है कि वहाँ की मैशत दर हकीकत जनूबी एशिया के खित्ते को जोड़ने के लिए, मगरिब से जोड़ने के लिए, मगरबी ममालिक से जोड़ने के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत रखती है। अगर कोई मुल्क ये कहे कि जो काबुल है या अफ़गानिस्तान है वो दर हकीकत इस खित्ते के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है, तो इसमें भी कोई शक नहीं है कि अगर अफ़गानिस्तान में अमन होगा तो ही ये जो रीजनल कनेक्टिविटी है वो ही मुमकिन हो सकेगी। हम ये भी जानते हैं कि सेंट्रल एशियाई ममालिक हैं वो लैंड लॉक्ड कंट्रीज़ हैं, और जानते हैं उनके साथ कोई भी जो है समुद्री या दरियाई जो समुद्री हदूद नहीं लगती, इसलिए उन्हें लैंड लॉक्ड कंट्रीज़ कहा जाता है। और अगर कोई ये कहे कि अगर पाकिस्तान में इस हवाले से जो एक तरह से पाकिस्तान इस खित्ते की तरक्की के लिए बहुत ज़्यादा अहम है, तो इसमें भी कोई शक व शुबे वाली बात नहीं है कि पाकिस्तान गर्म जो समंदर है उन तक पाकिस्तान की रसाई है, और वह बहिर हिंद के जो बेहतरीन रास्ते हैं वहाँ से पाकिस्तान अपना एक बेहतरीन साहिल समुंदर रखता है, और वहाँ से गुजरते हुए जहाज़ों के लिए पाकिस्तान एक बुनियादी तौर पर बंदरगाह के हवाले से बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है। अब जानते हैं कि जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव या BRI भी हम जिसे कहते हैं, उसमें CPEC बुनियादी तौर पर एक नुक्ता एक तरह से फ्लैश पॉइंट की हैसियत रखता है कि BRI के अंदर CPEC की अहमियत रीढ़ की हड्डी की सी है कि यहाँ से बुनियादी तौर पर तमाम जो तिजारत है यहाँ पर एक तरह से कनेक्टिविटी, मतलब जिसे फ्लैश पॉइंट के तौर पर वहाँ पे मौजूद है। अगर हम पाकिस्तान के फ़ॉरेन मिनिस्टर की बात करें इस दौरे के हवाले से, तो आप सबसे पहले जान लें कि ये दौरे बुनियादी तौर पर अफ़गानिस्तान की सूरत हाल के ही वाले से किए गए हैं, और इस हवाले से अफ़गानिस्तान की सूरत हाल को एक तरह से एतमाद में उन फरीकन को लेने के लिए ये दौरे किए गए हैं। अगर हम उज़्बेकिस्तान की बात करें तो उज़्बेकिस्तान या ताजिकिस्तान हो, उसको बुनियादी तौर पर वहाँ पे ताजुक उनके साथ है, उज़्बेकिस्तान के साथ बुनियादी तौर पर उज़्बेक आबादी जो वो भी वहाँ पर मौजूद है, ताजिक के साथ ताजुक आबादी भी मौजूद है। ये एक तरह से अगर हम देखें तो सेंट्रल एशिया जो ममालिक जितने भी है वो बुनियादी तौर पर उनका असर और रसूख, क्योंकि बुनियादी तौर पर सोवियत यूनियन के हिस्सा रहे हैं, तो बुनियादी तौर पर वहाँ पे रूस का एक तरह से असर और रसूख है। रूस के तहफ़्फ़ुज़ात उन ममालिक के हवाले से ये है कि तालिबान का जो बुनियादी तौर पर नज़रिया है, क्योंकि वो भी एक इस्लामी ममालिक हैं बुनियादी तौर पर, तो उस नज़रिए को यहाँ से फैलने से रोका जाए, जिसको वो एक तरह से दहशतगर्दी भी तस्वुर करता है कि ये नज़रिया दर हकीकत फैलते हुए एक तरह से उसकी सरहदों तक न पहुँच जाए या उसकी सोवरेंटी के लिए कोई ऐसे मसाइल पैदा न करें। तो यही जो तहफ़्फ़ुज़ात है जो तालिबान ने इन पर यकीन दहानी कराई थी रूस को, तो यही बुनियादी वजह है कि चीन और रूस ने अब सदर व्लादिमीर पुतिन जो है रब्ता किया है, उस हवाले से अफ़गानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से तमाम फ़रीक़ ने एक दूसरे को
اعتماد میں لینے کا اظہار کیا ہے۔ وہ کس طرح اعتماد میں لینے کا اظہار کیا ہے اگر ہم بات کریں تو روس اور چینی رہنماؤں نے افغانستان کی سرزمین سے، وہ کہتے ہیں کہ افغانستان کی سرزمین سے ہونے والی دہشت گردی اور منشیات کی اسمگلنگ کے خطرات سے نمٹنے کے لیے کوششیں تیز کرنے پر اتفاق کیا۔ افغانستان کی سرزمین سے دہشت گردی وہ کس پیرا میں لے سکتے ہیں کہ اگر ہم القاعدہ کو لے لیں ان کو، اور یا پھر داعش ISIS ہم جسے کہتے ہیں اسلامی جمہوریہ، یا وہ لے لیں تو بنیادی طور پر اس کو اور سمگلنگ کو روکنے کے لیے معاملات کے حوالے سے ایک طرح سے اعتماد میں لیا گیا ہے۔ امن کے قیام کی اہمیت اور عدم استحکام کے پھیلاؤ کو روکنے کے بارے میں بھی بات چیت کی گئی، اور اس کے علاوہ SCO یا شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کی ممکنہ صلاحیتوں سے زیادہ فائدہ اٹھانے پر اتفاق کیا گیا، جو کہ آئندہ اور اس کا اجلاس جیسا کہ آپ جانتے ہیں آئندہ جو تاجکستان میں ہوگا، تو اس حوالے سے پاکستان کے بھی اس حوالے سے جو ہے شرکت جو ہے وہ نمایاں طور پر وہاں پر موجود ہوگی، جو افغانستان کی صورتحال کے حوالے سے بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ اور اسی طرح ولادر پوٹن جو روس کے صدر ہیں، انہوں نے پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان سے دو طرفہ تعلقات کے حوالے سے بات چیت کی ہے، اور میوچول انٹرسٹ کے حوالے سے یا میوچول دو طرفہ مفادات جو ہوتے ہیں، یہ تو ایک روایتی بیانات ہی ہوتے ہیں کہ گیس پائپ لائن جو منصوبہ ہے تاجکستان کے ساتھ، گیس پائپ لائن منصوبہ روس کے ساتھ پاکستان کا لگتا ہے، اس کے حوالے سے بات چیت کی گئی، لیکن افغانستان کے معاملے پر تمام فریقین کو ایک طرح سے اعتماد میں لینے کا اظہار کیا گیا۔ یہ ایک طرح سے ایک پیش قدمی ہے افغانستان کے اندر آئندہ آنے والی حکومت پہ طالبان کے پر اعتماد کی، جو مختلف ممالک کی طرف سے اظہار بھی کیا گیا ہے، اور روس اور چین اس بات پر قائل ایک دوسرے کو ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بنیادی طور پر ہم افغانستان کے اندر کسی بھی ممالک یا مغربی ممالک کی جو ایک طرح سے مداخلت وہ برداشت نہیں کریں گے، چاہے وہ کسی بھی لحاظ سے ہو یا کسی بھی معاملات کو بنیاد بناتے ہوئے کی جائے۔ اسی طرح چین کا جو معاملہ ہے وہ سنکیانگ کے مسلمانوں کے لیے بنیادی طور پر تحفظات رکھتا تھا کہ یہاں پر مجاہدین گزشتہ ایک دہائی یا دو دہائیوں پہلے وہاں سے مجاہدین یہاں سے افغانستان یا عراق اور شام میں جا کر لڑتے رہے ہیں، تو اس طرح سے جو 80 کلومیٹر کی سرحد افغانستان کی چین کے ساتھ لگتی ہے، وہاں سے جو ہے ایک طرح سے نظریات کا جو پھیلاؤ اس کو روکا جائے۔ یہ ایک طرح کے تحفظات جو طالبان نے ان کے دور کر دیے تھے افغانستان کی صورتحال کے حوالے سے۔ اگر ایران کو دیکھیں تو بنیادی طور پر ہم جانتے ہیں ایران کے لیے افغانستان ایک پانچواں ایسا ملک ہے جو سب سے زیادہ جو ایران کی جو چیزیں ہیں اپنے ملک میں منگواتا ہے یا اپنے ملک میں درآمد کرتا ہے افغانستان۔ $2.3 بلین کی جو ایک طرح سے جو چیزیں بیچتا ہے ایران افغانستان کو، بنیادی طور پر پانچواں بڑا ایک طرح سے افغانستان کے لیے جو ایران ہے وہ ایکسپورٹ کرتا ہے چیزوں کو، تو اس لحاظ سے اب ایران کی اکانومی کو دیکھیں تو اس پر بہت زیادہ ایک طرح سے پابندیاں بھی لگی ہوئی ہیں امریکہ کی طرف سے، تو اس کی جو اکانومی ہے بنیادی طور پر ایک طرح سے بہت ہی ایک طرح سے خراب معیشت وہ رکھتا ہے، تو اس حوالے سے افغانستان اس کے لیے بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ اور ویسے بھی ہزارہ برادری کے حوالے سے طالبان کی طرف سے جو تحفظات دور کر دیے گئے ہیں، تو چین اگر ایران کے میڈیا کو اٹھا کر دیکھے تو بنیادی طور پر وہاں پر طالبان کے جو حکام ہیں ان کے جو انٹرویوز وہ بھی شائع کی جا رہے ہیں، اور اس لحاظ سے عوام ایک رائے عامہ جو ہموار کی جا رہی ہے کہ طالبان کی حکومت در حقیقت ہزارہ برادری جو شیعہ برادری ہے بنیادی طور پر ان کے لیے اب جو ماضی میں جو تحفظات رکھتے تھے اس حوالے سے ایسے کوئی معاملات نہیں ہیں، بلکہ انہیں بھی حکومت میں جو ہے شامل کیا جائے گا۔ اب اگر بات کریں اب پاکستان کی، تو پاکستان بنیادی طور پر ایک طرح سے سفارتی عمل پاکستان نے تیز کر دیا، اور پاکستان کا ایک درینہ موقف یہی رہا ہے کہ پاکستان بنیادی طور پر امن چاہتا ہے افغانستان کے اندر، اور پاکستان سے زیادہ امن کی خواہش کوئی بھی نہیں رکھتا، اور آپ جانتے ہیں کہ پاکستان نے کیا قربانیاں یا جتنا بھی نقصان برداشت کیا ہے۔ بھارت کی بات کریں تو بنیادی طور پر بھارت کا معاملہ یہ ہے کہ بھارت اب یہ تشویش کا باعث ہے کہ وہ اپنا سفارت خانہ بھی خالی کر چکا ہے، کون سا خانہ بھی یہاں سے افغانستان سے اپنا مشن جو بلا لیا ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں افغانستان میں صرف 5 ہی مشن موجود ہیں اس وقت جو اپنا کام جاری کر رکھے ہوئے ہیں سفارتی لحاظ سے۔ اس میں پاکستان پہلے نمبر پہ آتا ہے، چین روس دوسرے تیسرے، اور ایران یا قطر کا جو ہے بنیادی طور پر وہاں پر موجود ہے۔ 5 سفارتخانے وہاں پر بنیادی طور پر کام کر رہے ہیں، اور باقی جو لوگ ہیں وہ یہاں سے بنیادی طور پر نکل چکے ہیں افغانستان کی موجودہ صورتحال کے حوالے سے۔ اب بھارت نے جو فیصلہ کیا ہے تو اس حوالے سے بھارت کو ایک طرح سے مشکل کا شکار ہے بھارت کہ وہ اب افغانستان کو کس طرح ڈیل کرے کہ بنیادی طور پر ماضی میں وہ بھی
बुनियादी तौर पर जो एक तरह से तालिबान को दहशत गर्द कहता रहा है, तो उनसे किस तरह डील करे। अब मगरबी सरहद पाकिस्तान की सिक्योर हो चुकी है, तो इस हवाले से भारत जो कार्रवाइयाँ करता था एक लिहाज से टीटीपी की कमर तोड़ दी गई है, और पाकिस्तान को इस हवाले से जो एक तरह से राहत जो मिली है, और पाकिस्तान के लिए मगरबी सरहद सिक्योर हो चुकी है। पाकिस्तान को सिर्फ मशरकी या भारत यही की तरफ से अब जो है इस तरह तहफ़्फ़ुज़ात का वो जो आइंदा आने वाले दिनों में जो है वो शिकार होना पड़ेगा। लेकिन भारत जो बुनियादी तौर पर अपना सफारत खाना वह निकाल चुका है, अब वो देखना चाहता है कि अफ़गानिस्तान के अंदर वो किस तरह से अब दाखिल हो, तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करे या ना करे। तजज़ुब का शिकार नज़र आता है कि वो जनूबी एशिया के खित्ते में मौजूद है और अहम, और जो अगर वो सी पैक या इस रीजनल कनेक्टिविटी या मईशत में इस तरह के शामिल होना चाहता है, तो दर हकीकत उसे तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करना पड़ेगा। और इस तरह से जो रीजनल कनेक्टिविटी है मईशत के लिहाज से, उसमें जो है वो एक तरह से शामिल हो सकेगा। तो भारत के लिए ये एक तरह का मसला बना हुआ है, क्योंकि तालिबान के ज़बीहुल्लाह मुजाहिद बुनियादी तौर पर उन्होंने अपना मौक़िफ़ क्लियर कर दिया है कि पाकिस्तान बुनियादी तौर पर पाकिस्तान में जो मुदाखलत होती थी अफ़गानिस्तान की तरफ से, अब वो नहीं हो सकेगी। दर हकीकत उनका इशारा एक तरह से भारत की तरफ था, और कहा कि ये तासुर अब ख़त्म हो जाना चाहिए कि पाकिस्तान तालिबान पर अपना असर रसूख जो है करता है, या तालिबान पर अपना दबाव जो है वो डालता है। तो इस तरह के कोई मामला नहीं है, और इसको अब इस चीज़ को अब ख़त्म होना चाहिए। और भारत को कहा है कि उसको चाहिए कि वो इंसानी हकूक़ के हवाले से कश्मीर के मामले पर गौर करे, उसे कश्मीर को हक़ खुद इरादियत देना होगा। तो ये इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। आप जानते हैं जब इस तरह के बयान जो है अफ़गान तालिबान हुकूमत की जानिब से दिए जाएंगे, तो भारत के लिए एक तरह से तहफ़्फ़ुज़ात तो होंगे, और वो इस मामले पर जो है अपने जो तहफ़्फ़ुज़ात का वो इजहार भी करता है। अब अगर मजमूई इस खित्ते की मजमूई सूरत हाल इस हवाले से देखें, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि मजमूई सूरत हाल वो है जो एक खित्ता अफ़गानिस्तानी एक फ़्लैश पॉइंट जो है बुनियादी तौर पर अहमियत रखता है, जिसके ज़रिए से ही रीजनल कनेक्टिविटी हो सकेगी। तो अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए चीन और रूस पाकिस्तान जो एक तरह से इत्तेहाद के ज़रिए जो है वो अपने मामलात को कभी भी इस अपने मफादात को कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। अगर अमेरिका या बरतानिया किसी भी शक्ल में मगरबी इत्तेहाद जो है अगर इस खित्ते में अपना दोबारा से जो है कोई मदाखलत करने की कोशिश करेगा। अब अगर चीन के अमेरिका की पॉलिसी देखें, तो आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि अगर अमेरिका ने बुनियादी तौर पर अमेरिका को सदर जो बाइडन को इस हवाले से बहुत ज़्यादा तनकीद का बर्दाश्त करना पड़ रही है, और आए दिन जो कॉलम्स तहरीरें जराइद मुख्तलिफ जराइद अखबारात या लिखी जा रही हैं, और इस हवाले से शदीद तनकीद अमेरिकन पॉलिसी पर की जा रही है कि अमेरिका ने दर हकीकत एक तरह से जो अपनी एक तरह से अपना असर रसूख या इन्फ्लुएंस या जो भी जितनी भी इस तरह से कामयाबी हासिल की थी अफ़गानिस्तान के अंदर, वो बुनियादी तौर पर उसने एक झटके में तालिबान की 3 दिन के रोज़ काबुल पर कब्जा करने के दौरान खो दी हैं। अब जितनी भी कोशिशें की थी दर हकीकत वो एक तरह से बुनियादी तौर पर अफ़गानिस्तान के अंदर जो इक़दाम अमेरिका ने जो कामयाबी हासिल की थी वो एक तरह से खो चुका है। ये इस बात में कितनी सदाकत है या मगरबी ममालिक में ये तजिया कितना एक तरह से हकीकत पसंदाना है, वो तो एक अलग बहस है। लेकिन हम बात कर रहे हैं इस खित्ते की, तो बुनियादी तौर पर इस खित्ते के हवाले से अमेरिकन पॉलिसी को देखें, तो अमेरिका ने एक तरह से अपनी पॉलिसी को कुछ वक्त के लिए डाइवर्ट किया है। बुनियादी को डाइवर्ट तो नहीं किया, ये पॉलिसी पहले ही मौजूद थी, लेकिन एक तरह से जो अपना एक तरह से जिसे हम कह सकते हैं एक दूसरी तरफ तवज्जो दिलाई है या तवज्जो को मबजूल किया है। दूसरी तरफ अगर देखें तो जो नायब सदर हैं अमेरिका के बुनियादी तौर पर जनूब मशरकी एशिया के दौरे पर हैं। उन्होंने सबसे पहले अगर हम देखें तो सिंगापुर का दौरा किया, उसके बाद वियतनाम, और इस दौरे पर वहाँ पर मौजूद है। और बुनियादी मकसद ये है कि चाहे चीन की जो एक तरह से वहाँ पर सॉवरेंटी है उसको चैलेंज किया जाए, अपने इत्तेहादियों को मिलाकर एक तरह से भूमअप किया जाए, और अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के हवाले से अमेरिका को जो इस हवाले से शदीद तनकीद या अमेरिकन क़यादत को शदीद तनकीद का सामना करना पड़ रहा है, तो उस हवाले से इस मामले को डाइवर्ट किया जाए साउथ ईस्ट एशिया की तरफ, ताकि एक तरह से तवज्जो हट सके अमेरिकन अखबार या जराइद की अफगानिस्तान के इशू से हटकर दूसरे या जुनूब मशरकी एशिया की तरफ, ताकि एक तरह से इस मामले से भी बचा जाए। तो इस हवाले से जो अमेरिका और जो चीन का एक तरह से आप जानते हैं एक नई बात जो नहीं है, इस वाले से जो है क्लैश चलता रहता है, और बुनियादी तौर पर एक दूसरे के पर सफारती जो है पाबंदियाँ भी लगाई जाती भी हैं, और इसी तरह से जो तजारती पाबंदियाँ वो भी लगाई जाती हैं और लगाई जाती रही हैं और लगाई जा रही भी हैं। तो इस हवाले से जो ये एक सिलसिला जारी रहता है कि अपनी सॉवरेंटी को या इस खित्ते में या जुनूब मशरकी एशिया में चीन के जो बुनियादी तौर पर या चीन के जो इत्तेहादी ममालिक हैं उनके समुद्रों पर या अपना असर रसूख कायम करने के
کے لیے جو ایک طرح سے جو امریکہ ہے وہ مداخلت کرتا رہتا ہے، چاہے وہ اپنے جہاز وہاں پر بھیج کر کرے، چاہے وہ اپنے جو اتحادی ہیں ممالک، چاہے وہ اس کے 120 ممالک میں آپ جانتے ہیں 80 ممالک سے زائد 100 ممالک میں 120 سے زائد دنیا پورے خطے میں دنیا میں اس کے اڈے ہیں، ان کے ذریعے سے جو ہے اس خطے میں موجود اپنے اڈوں کے ذریعے جو ہے مداخلت جو ہے کرتا رہے، اپنی جو اتحادی ہیں ان کو جو اپنا ایک طرح سے عسکری حوالے سے جو ہے بھوماپیا طاقتور بنانے کے حوالے سے جو ہے اپنا اثر و رسوخ کا استعمال کرتا رہے۔ اب اسی لیے امریکہ نے اپنی اس اسٹریٹجی کو اپناتے ہوئے چین کے ساتھ ایک کلیش کا سلسلہ وہ شروع کر دیا ہے، اور کلیش کا سلسلہ ایک طرح سے چین کے حوالے سے سمندری جنوبی ایشیا کے جو سمندر ہے اس حوالے سے چین کی سوورنٹی کو ایک طرح سے چیلنج کرتے ہوئے کیا ہے کہ چین کا ہی صرف اس پہ حق نہیں بنتا بلکہ امریکہ بھی اتنا ہی حق جنوبی مشرقی ایشیائی سمندروں پر رکھتا ہے۔ اور اس حوالے سے کورونا وائرس کے حوالے سے ایک رپورٹ جو انٹیلیجنس ایجنسیاں امریکہ نے وہ تیار کی ہے کہ کورونا وائرس در حقیقت ایک ووہان لیبارٹری سے پھیلا ہے، تو اس حوالے سے چین کو مورد الزام آنے والے وقتوں میں کیا جائے گا، اور اس بات کا ایک طرح سے اظہار کیا جائے گا در حقیقت چین کا ایک پروپیگنڈا تھا، اس پروپیگنڈے میں چین کو شامل کرتے ہوئے در حقیقت چین پر الزامات کی سیاست جو شروع کی جائے گی، اور اس پر جو ایک طرح سے پابندیاں جو ہے لگائی جائیں گی، اور اس خطے میں ایک طرح سے ڈائیورٹ کیا جائے گا صورتحال کو افغانستان سے جنوب مشرقی ایشیا کی طرف۔ یہ ایک طرح کی پالیسی جو امریکہ نے اپنائی ہے، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ خطے کی صورتحال یا پوری اس دنیا کے ممالک کی جو ایک طرح سے عالمی طاقتوں کی جو اس وقت کھینچا تانی جاری ہے، ایک طرح سے ایک اپنے طاقت کو برقرار رکھنے کے لیے اس حوالے سے معاملات کے حوالے سے اگر پاکستان کی فورن پالیسی کے حوالے سے بات کریں تو پاکستان نے ایک طرح سے ایک جسے ہم کہہ سکتے ہیں بہترین فورن پالیسی اپنائی ہوئی ہے، اور پاکستان در حقیقت کسی بھی معاملہ کسی بھی ممالک کی جنگ میں شریک ہونے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور پاکستان کی جو فورن پالیسی اس لحاظ سے اگر اس میں بہت سی ہم تنقید بھی کر سکتے ہیں، لیکن مجموعی لحاظ سے اگر پاکستان کی فورن پالیسی دیکھیں تو پاکستان اپنی سوورنٹی پر کمپرومائز کرنے کے لیے کسی بھی طور پر تیار نہیں ہے، اور پاکستان جو ہے وہ ایک طرح سے اپنی سوورنٹی کو برقرار رکھتے ہوئے دو طرفہ معاملات میں ایک دوسرے کے ساتھ اگر سامنے بیٹھنا چاہتا ہے تو برابری کے سطح پر بیٹھنا چاہتا ہے، برائے کہ کسی کا جو ہے ڈو مور کے حوالے سے کسی کا پریشر جو وہ ہے قبول کرے۔ تو اس لحاظ سے پاکستان کی فورن پالیسی کی ابھی موجودہ صورتحال میں تعریف کرنا بنتی ہے۔ تو پرائم منسٹر عمران خان کی یہ ایک کامیابی ہے کہ انہوں نے فورن پالیسی جو پاکستان کی تھی وہ اسے آزاد کر دیا ہے، اور پاکستان کے ایک سوورنٹی ملک کے لحاظ سے ایک پیرٹی کا اصول جسے مساوات یا برابری کہتے ہیں، اس اصول کو قائم کرتے ہوئے پاکستان دوسرے ممالک کے ساتھ تعلقات قائم کرے گا، اور یہی جو پیش رفت ہے خطے میں افغانستان سے کے معاملات سے ریلیٹ کرتے ہوئے فورن پالیسی منسٹر شاہ محمود قریشی نے دورہ کیا ہے۔ اس دورے کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ تمام ممالک کے جو ایک طرح سے اب افغانستان کے اندر جب انخلا مکمل ہو جائے گا 31 اگست کے بعد، تو ایک طرح سے اب حکومت جو قائم ہونے جا رہی ہے اس حکومت کو ایک طرح سے دوسرے ممالک بجائے کہ یورپ نے یا IMF ورلڈ بینک نے ایک طرح سے قرضے اور ایک طرح سے جو پروجیکٹس جاری تھے اس کو روک دیا ہے، افغانستان کے اندر امریکہ نے جو 9 ارب ڈالر کے جو اثاثے تھے افغانستان کی حکومت کے اس کو منجمد کر دیا، اس لیے طالبان کا جو خزانہ ہے وہ خالی ہے۔ تو اس حوالے سے جو طالبان کو ایک طرح سے پریشانی کا مستقبل میں سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، تو ایک طرح سے جو ہے یہی جو وہ ممالک ہوں گے طالبان کی حکومت کی مدد بھی کریں گے، اور یہی جو ممالک ہیں ان کی مدد کے ساتھ جو ہے وہ ایک طرح سے افغانستان کے اندر امن بھی ایک طرح سے تمام جو جتنے بھی اقوام ہیں وہ بھی حکومت میں شامل ہو گئے، اسی سے در حقیقت CPEC جو وہ کامیاب ہوگا، اور مشرقی وسطی ایشیائی ممالک جو ہے ان کی جو معیشت جو ہے وہ ان ممالک کے ساتھ جو جنوب مشرقی ایشیائی ممالک کے ساتھ جڑے گی۔ جو BRI جو چین کا منصوبہ ہے بنیادی طور پر اسی طرح جو وہ قابل قبول یا قابل عمل ہو سکے گا جب افغانستان کے اندر امن ہوگا، اور یہی جو خطہ بنیادی طور پر مشرقی یورپ کے ساتھ جو ہے ایک کنیکٹ کر سکے گا اس پوری ریجن کو۔ امریکہ جو اور چین جو امریکہ کو اس وقت ایک طرح سے جو ہے چیلنج کر چکا ہے یا چیلنج کیا ہوا ہے، اس نے گزشتہ 2 دہائیوں کے دوران امریکہ کی طاقت کو، تو چین ایک طرح سے اس خطے میں ایک ابھرتی ہوئی ایک طاقت ہے، اور ایک طاقت اس معاشیت لحاظ سے بھی ہوگا، سیاسی لحاظ سے بھی ہوگا، یا دوسرے معاملات کے یا عسکری لحاظ سے بھی ہوگا۔ اور پاکستان یہاں پر روس اور پاکستان چین کے اتحادی کے طور پر وہاں پر موجود ہوں گے، اور یہی اس خطے پر ایک طرح سے سٹیک ہولڈر ہوں گے، انہی کی طاقت جو در حقیقت ہے ایک طرح سے جو ہے وہ معنی خیز ہوگی، اور بھارت یہاں پر
تنہا جو موجود ہے، اور جو بھارت کی یہ تنہائی ہے در حقیقت اس کی جو ہے ماضی میں کی گئی غلطیاں جو کہہ لیں، یا اس کی جو ایک طرح سے پالیسی جو منافقت کی اس نے اپنائی، یا خطے میں جو ہے اس خطے کو انتشار کا باعث کرنے کا وہ سبب بنا افغانستان کے تھرو، در حقیقت یہ اس کی ایک طرح سے سفارتی تنہائی بھی در حقیقت اس کی اپنی ہی کی گئی جو ہے غلطیاں ہیں اس کا سبب ہیں۔ تو آنے والے دنوں میں افغانستان کے اندر امن جو ہے در حقیقت اس پورے خطے کے لیے معنی خیز ہے۔ تو میری آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل کا آئیکن ضرور دبائیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔